बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। सबसे पहले हमारे सब्सक्राइबर्स को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे 1000 सब्सक्राइबर्स आज कंप्लीट हो गए हैं। थैंक यू सो वेरी मच फॉर ट्रस्टिंग द नैरेटिव। हम इसी तरह कंटेंट प्रोड्यूस करते रहेंगे, पॉजिटिव पाकिस्तान की बात करते रहेंगे। आप सबका वंस अगेन बहुत शुक्रिया। अभी इस वीडियो को भी लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चंद अहम तरीन अपडेट्स आपको दें। इंतखाबात के हवाले से बहुत कम दिन रह गए हैं। इंतखाबात में, आम इंतखाबात में अपने वोट का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। इंतखाबात 2024 के हवाले से सिविल आर्म्ड फोर्सेस और अफवाज पाकिस्तान की डिप्लॉयमेंट से मुतालिक अहम मालूमात हैं जो आपसे हम शेयर करेंगे आज। अफवाज पाकिस्तान आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 245 के तहत इलेक्शन 2024 के इनेकाद में मुआवनत करेंगी। पाक फौज मुतालिका इलाकों में थर्ड टियर के तौर पर क्विक रिएक्शन फोर्स जैसी ड्यूटी सर अंजाम देगी। इलेक्शन के दौरान अमन आमा की सूरत हाल को बेहतर रखने की पहली जिम्मेदारी पुलिस की, जबकि सिविल आर्म्ड फोर्सेस जैसा कि रेंजर्स और फ्रंटियर कोर दूसरे मरहले में सिक्योरिटी की जिम्मेदार होंगी। जबकि आर्मी थर्ड टियर में पोलिंग के जनरल इलाकों में किसी भी सिक्योरिटी की सूरत हाल से निपटने के लिए तैनात होगी। सिविल आर्म्ड फोर्सेस और अफवाज पाकिस्तान आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 220 और 245 बशमूल तमाम शिकों और झैली शिकों के और एंटी टेररिज्म एक्ट के सेक्शन 4 और 5 बशमूल तरामीम और इलेक्शंस एक्ट 2017 की दफ़ा 193 के साथ साथ सेक्शन 5 के तहत अपने फ़राइज़ अंजाम देंगी। सिविल आर्म्ड फोर्सेस और अफवाज पाकिस्तान का अमला महफूज माहौल की फराहमी के लिए ताउन करेगा ताकि डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स और पोलिंग का अमला अपने फ़राइज़ खुश असलूबी से अंजाम दे सके। सिर्फ सिविल आर्म्ड फोर्सेस बैलेट पेपर्स की छपाई के दौरान प्रिंटिंग प्रेस की हिफाजत पर मामूर होंगी। इंतखाबी सामान की रिटर्निंग ऑफिसर्स के दफातर से पोलिंग स्टेशन तक तरसीली गिनती और इंतखाबी अमल मुकम्मल होने के बाद इंतखाबी सामान की वापसी रिटर्निंग ऑफिसर्स के दफातर तक मुंतकिली के लिए सिक्योरिटी मुहैया की जाएगी। इलेक्शन के रोज दफा 144 के तहत हथियारों की नुमाइश पर पाबंदी होगी। हर ऑफिसर्स और जेसीओ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जारी करदा नोटिफिकेशन के तहत अपने इख्तियारात का बर वक्त इस्तेमाल करेंगे। महफूज माहौल को यकीनी बनाने के लिए पुलिस टियर 1 की जिम्मेदार, जबकि सिविल आर्म्ड फोर्सेस और अफवाज पाकिस्तान बिलतरतीब टियर 2 और टियर 3 दर्जे की जिम्मेदार होंगी। अच्छा जी। कल जो इलेक्शन कमीशन का अहम तरीन इजलास हुआ था, आप लोगों ने सब ने देखा कि चीफ सेक्रेटरीज और आईजी पंजाब और आईजी बलोचिस्तान और आईजी केपी के दोनों को बुलाया गया क्योंकि सिक्योरिटी की सूरत हाल वहां पर कुछ थोड़ी सी जरा प्रॉब्लमेटिक थी। लेकिन सिकंदर सुल्तान राजा ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए उसके बाद बताया कि जी इलेक्शन हर सूरत 8 फरवरी को होंगे। ये उन्होंने अभाम बिल्कुल क्लियर कर दिया। जितनी भी बातें हो रही थी सोशल मीडिया पे या डिफरेंट अकाउंट से कि नहीं जी इलेक्शन अभी भी थोड़ा सा जरा हो सकता है शशोपंज का शिकार थे सारे के सारे कि जी इलेक्शन होगा या नहीं होगा। बहरहाल वजीर दाखिला, हमारे जो वफाकी निगरान वजीर दाखिला हैं गौहर एजाज साहब, उन्होंने भी कल क्लियर कट कह दिया कि जी बिल्कुल किसी किस्म का इसके अंदर इसमें दो राय नहीं है कि इलेक्शन 8 फरवरी को नहीं होंगे। इलेक्शन 8 फरवरी को होने जा रहे हैं। अपने वोट का अगेन एंड अगेन बहुत ज्यादा अवेयरनेस हर जगह से पैदा की जा रही है। आप लोग रिगार्डलेस ऑफ एनी पॉलिटिकल एफिलिएशंस पाकिस्तान का सोचते हुए, आप चाहे नवाज शरीफ साहब को सपोर्ट करते हैं, आप चाहे बिलावल भुट्टो को करते हैं, चाहे आप इमरान खान को करते हैं, उनके सपोर्टर्स को करते हैं, भाई आप लोग वोट जरूर दीजिएगा। वोट देंगे तो ही इक्तदार के अवानों में अवाम की मुंतखब करदा हुकूमत आएगी और आप लोग उससे बेहतर हमें रिजल्ट्स मेरे ख्याल से हमें मिल सकते हैं। आपको कल भी मैंने वीलॉग में अपने बताया था कि आप देखें 13 रुपए पेट्रोल अचानक ही अवाम के लिए इलेक्शन से पहले एक खुशखबरी उन्होंने दे दी है। तो ये मेरे ख्याल से बड़ा ज़रूरी है कि आपकी एनर्जी क्राइसिस को भी कंट्रोल करे जो भी हुकूमत आए। आपको पता है इंटरनेशनली भी तब आप पे ट्रस्ट किया जाता है जब आपकी एक जमहूरी हुकूमत, एक प्रॉपर एक फंक्शनिंग आपकी हुकूमत होती है। निगरान सेटअप आपने देख लिया है कि वो भी एक्सटेंशन पे ही चल रहा है। तो मेरे ख्याल से दिस इज नॉट द फ्यूचर ऑफ द कंट्री। बहरहाल आगे चलें जी। सिविल आर्म्ड फोर्सेज और अफवाज पाकिस्तान मुंतखब करदा इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन के बाहर फराइज सर अंजाम देते हुए मखसूस
طور پر خصوصی طور پر توجہ دیں گے ماحول کو پرامن بنانے کے لیے. سول آرمڈ فورسز کی پولنگ سٹیشنز کی حدود میں داخل ہونے سے پہلے جامع تلاشی لیں, جس سے اس امر کو یقینی بنایا جا سکے کہ کوئی بھی شخص اپنے ساتھ کوئی ہتھیار یا دھماکے خیز مواد, ممنوعہ چیز پولنگ سٹیشنز کے اندر نہ لے جا سکے. دیکھیں اب ایک ایز اے پاکستانی شہری, ایز اے ریسپانسبل سٹیزن آف پاکستان, ہماری بھی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ارد گرد مشکوک جو بھی افراد ہوں ان پر بھی نظر رکھیں. دیکھیں سیکیورٹی اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز تو بالکل کام کرتی ہیں. پاک فوج ہماری سرحدوں کی محافظ ہے. ہماری جو بھی لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں اس کے اندر, چاہے آپ پولیس دیکھ لیں جو فرسٹ ایئر میں آئیں گی, جیسا کہ اس پوری رپورٹ کے حوالے سے بھی آیا, الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ جی یہ ہمیں تمام سیکیورٹی فراہم کریں گے. دیکھیں پولیس کو, لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو ہیلپ کرنا, وہ they will be there on the election day for our protection. ٹھیک ہے جی, لیکن آپ لوگوں نے بھی اس چیز کا بہت خیال رکھنا ہے کہ آپ لوگوں نے خود بھی کسی بھی مشکوک شخص یا کسی بھی مشکوک جو آپ کو اگر ایکٹیویٹی لگتی ہے تو ڈیفینیٹلی آپ کو چاہیے کہ ایک ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں اور آپ اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو فوراً مطلع کریں کہ جی اس طرح کا یہاں پر کوئی پرابلم, آپ کو کوئی ایک سسپیشس کوئی ایکٹیویٹی نظر آ رہی ہے. دیکھیں ٹوگیدر وی رائز, اپنے ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ہمارے جتنے بھی جوان ہیں, چاہے وہ پولیس کے ہوں, رینجرز کے ہوں, آپ کی فرنٹیئر کور کے ہوں, آپ کے پاک فوج کے جوان ہوں, ان سب کو ہم نے بھی کرنا ہے. وہ ہمیں پروٹیکشن کے لیے یہاں پر کھڑے ہوئے ہوں گے تو ہم نے ان کی بھی پروٹیکشن کرنی ہے, ان سینس کہ ہم ان کو ان کی جاب کے ساتھ ہماری بھی ذمہ داری ہے ایک ذمہ دار شہری کے ہونے کے ناطے. اچھا جی, آپ کو مزید بتائیں جی, سول آرمڈ فورسز اور افواج پاکستان پولنگ عملے کی ذمہ داریاں نہیں سنبھالیں گے. This is very good. They will be out of any kind of political وہ آپ کا جو الیکشن کا جو عمل ہے اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. They will be hardcore, they will be there for the کیا کہتے ہیں آپ کو, الیکشن کے عمل میں ان کا عمل دخل نہیں ہوگا, وہ صرف وہاں پر سیکیورٹی آپ کو فراہم کریں گے. اچھا جی, چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ, آپ کو پتا ہے اب راجہ صاحب تو بڑے زیادہ, جب سے آپ کا کیئر ٹیکر سیٹ اپ آیا ہے اور آپ کی یہ الیکشن کمیشن کا معاملہ چلتا رہا ہے, کافی زیادہ سکندر سلطان راجہ صاحب کو بہت زیادہ کرٹیسزم فیس کرنا پڑا. ان کے ووٹ کے بارے میں خبر آئی ہے, وہ آپ کو دیتے چلیں, بڑی انٹرسٹنگ ہے. سکندر سلطان راجہ صاحب نے کہا ہے جی کہ میں تو ووٹ نہیں ڈالوں گا, ووٹ ہی کاسٹ نہیں کروں گا. بھائی چیف الیکشن کمشنر کہہ رہے ہیں عام انتخابات میں کسی بھی امیدوار کو ووٹ نہ دینے کا فیصلہ کیا ہے انہوں نے. جی ذرائع ہیں ہمارے الیکشن کمیشن کے, وہ ہمیں بتا رہے ہیں. اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کا ووٹ NA82 بھیرا میں موجود ہے. چیف الیکشن کمشنر پولنگ ڈے پر اسلام آباد میں الیکشن مانیٹر کریں گے, اور چیف الیکشن کمشنر نے پوسٹل بیلٹ پیپر کے لیے بھی اپلائی نہیں کیا. دیٹس ونڈرفل. مطلب سکندر سلطان راجہ صاحب آبویسلی کسی قسم کی بھی کنٹروورسی سے بچنے کے لیے بہت زیادہ ان کے اوپر کرٹیسزم ہوتا رہا ہر حوالے سے, چاہے وہ تحریک انصاف کے فیصلے تھے. آپ کو پتہ ہے دیکھیں بلے کے نشان کا معاملہ ہوا پشاور ہائی کورٹ کے اندر, پہلے ٹگ آف وار چلتی رہی پاکستان تحریک انصاف اور الیکشن کمشنر کے مابین. ادھر سے دونوں کو جس کو ریلیف ملتا تھا وہ سپریم کورٹ چلا جاتا تھا, سپریم کورٹ پھر ریلیف دیتی تھی, دوبارہ سے ایک اپیل دائر کر دی جاتی تھی اس کے خلاف, چاہے وہ لاہور ہائی کورٹ ہو, چاہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہو, چاہے وہ سپریم کورٹ ہو, تمام کے تمام فورمز ان کا استعمال کیا گیا ہے. بہرحال میرے خیال سے سکندر سلطان راجہ صاحب نے کیا سوچ کر, ورنہ میں سیریسلی آئی ایم سرپرائزڈ کہ یہ سکندر سلطان راجہ صاحب نے جو پوسٹل بیلٹ پیپر کے لیے بھی اپلائی نہیں کیا, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ چلیں آپ اگر الیکشن کو مانیٹر کر رہے ہیں تو یار فار گاڈ ہیون سیک ہم تو تمام لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ اپنے ووٹ کا استعمال ضرور کیجیے گا. کیا پتہ دیکھیں سکندر سلطان راجہ صاحب اگر آپ اپنا ایک ووٹ دیں, اور اگر آپ دیکھیں انسان ہے نا, پاکستانی ہیں ہم سارے, اگر آپ کسی کو سپورٹ کرتے ہیں, ووٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ سوچیں آپ کے ایک ووٹ کی وجہ سے اگر وہ ہار گئے تو دیٹ وڈ بی اے بگ اپسیٹ. بہرحال جی, چیف الیکشن کمشنر اپنا ووٹ اسلام آباد میں منتقل نہ کروا سکے. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب, آپ اگر ووٹ نہیں اپنا شفٹ کروا سکے تو باقی پاکستانی کیا کریں گے. بہرحال خیر, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں جو ہمارے نیو ویورز ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. تھینک یو سو ویری مچ فار واچنگ دا ویڈیو. تھینک یو. اللہ حافظ.